बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए चलते हैं दूसरे सेशन की तरफ। यहाँ पर हम पहुंचे थे 16 आयत पर। क़ाल फ़बिमा अग़वैतनी लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम। तो यहाँ पर देखें, ये इब्लीस कितना घमंडी है। यहाँ पर देखें, इसकी बातों से देखें, ये कहता है कि मुझे मेरे अल्लाह ने गुमराह किया है। नौज़ बिल्लाह। यानी मैंने जो कुछ किया है, अभी अभी सजदा न करना, ये तमाम चीजें वो अल्लाह पर ही डाल रहा है ऊपर। क्या क्या कहता है, अग़वैतनी लअक़उदन्न, मुझे गुमराह किया है तूने, इसलिए मैं क्या करूंगा। अभी देखें, चैलेंज, अल्लाह से चैलेंज कर रहा है। देखें, लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम, मैं तेरे बंदों के सीधे रास्ते पर बैठूंगा। सीधे रास्ते पर मतलब, अगर तेरे बंदे टेढ़े मेढ़े हैं, टेढ़े मेढ़े रास्तों से जा रहे हैं, तो छोड़ दूंगा उनको मैं। हाँ, क्यों, वो तो जहन्नम में जाने वाले हैं। लेकिन जो तेरा बंदा तेरे तरफ आने के लिए सिरातल मुस्तकीम पर जाने वाला है, चलने वाला है, मैं उन रास्तों पर बैठूंगा, ताकि क्या करूं, उनको खींच कर नीचे लेकर आऊं, टेढ़े रास्तों पर लेके आऊं। जरा गौर करें, ये बात बहुत खतरनाक बात है। ये देखें, एक तो इब्लीस अभी इतनी हिम्मत उसकी कि अल्लाह पर इल्जाम लगा रहा है। क्या, वो कहता है कि अल्लाह ने उसे गुमराह किया। हालांकि हकीकत क्या है, यहाँ पर वो खुद नाफरमानी कर रहा है। हाँ, अल्लाह की नाफरमानी खुद कर रहा है और कह रहा है अल्लाह ने उसे गुमराह किया है। नौज बिल्ला। तो इब्लीस वादा करता है कि वो इंसान को सीधे रास्ते पर बैठने, मतलब सीधे रास्ते पर आने ही नहीं देगा, और उनको रोकेगा और अपनी पूरी पूरी कोशिश करेगा। ये देखिए चैलेंज, यहाँ पर इब्लीस का चैलेंज हम इंसानों के लिए अपने रब से, अल्लाह सुब्हाना ताला से चैलेंज कर रहा है। कितना बड़ा है देखें, ये शैतान हमारा कितना बड़ा दुश्मन है। देखें, ये उसका मकसद इंसानों को राह सीधी से हटाना और इन्हें गुमराही में ढकेलना है। तो ये आयत हमें क्या वाज़े करती है कि शैतान अपनी गुमराही को अल्लाह की तरफ टेढ़ा समझकर पेश कर रहा है। यानी अल्लाह, नौज बिल्ला, नौज बिल्ला। देखिए कितना खतरनाक शैतान है। मगर इसका असल मकसद इंसानों को अल्लाह के रास्ते से भटकाना है। यानी वो हम इंसानों को गुमराह कर रहा है अभी, कि मेरे अल्लाह ने मुझे गुमराह करा था, इसलिए मैंने नाफरमानी करी अल्लाह की। अब वो हमें कंफ्यूज कर रहा है, इंसानों को, कि क्यों, क्योंकि हमें हमारे सीधे रास्ते से हटा सके। तो हमें क्या चाहिए, हम इंसानों को क्या चाहिए, होशियार, अलर्ट। क्या, इस शैतान से, इसकी बातों में हमें नहीं आना है, और अल्लाह के सीधे रास्ते यानी सिरातल मुस्तकीम पर कायम रहना है हमें। तो आगे चलते हैं। सुम्मा, फिर क्या हुआ, लआतियन्नहुम मिन बैनि ऐदिहिम व मिन खल्फिहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम वला तजीदु अक्सरहुम शाकिरीन। क्या कहता है यहाँ पर, फिर मैंने उनके आगे से, उनके पीछे से, उनके दाएं तरफ से और उनके बाएं तरफ से उनके पास आऊंगा, और तो इनमें से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएंगे। क्या कहता है, देखें अल्लाह से ये, मैं इनके आगे से आऊंगा, मैं इनके, किनके, हमारे इंसानों के आगे से आऊंगा, पीछे से आऊंगा, ऊपर से आऊंगा, नीचे से आऊंगा, दाएं से आऊंगा, बाएं से आऊंगा। और अल्लाह से कहता है तू अक्सर इनमें से, नॉट ऑल, ये भी बात गौर की है। देखिए, अक्सर इन लोगों में से तू क्या, नाशुक्र पाएगा, सीधे रास्ते पर उनको तू नहीं पाएगा। यानी इतना चैलेंज किया देखे इसने अल्लाह सुब्हाना ताला से। तो यहाँ पर ये इब्लीस शैतान का दावा या चैलेंज समझो, इंसानों को हर तरफ से फितने में डालने वाला है ना। आज आज दुनिया भर में फितना किस चीज का है, हमारे इंसानों में ही फितना बरपा है ना। आए दिन बारिश के कतरों के जैसा फितने हमारे इंसानों में बरस रहे हैं, कहीं सुकून चैन कुछ भी नहीं बाकी रहा। तो ये देखिए उसका दावा है शैतान का, और वो कामयाब हो रहा है। और हम इंसान
اس کو کامیاب ہونے دے رہے ہیں، ایک چیلنج پورا کر رہا ہے اپنا۔ پہلے کیا کر رہا ہے؟ دنیا کی لذت دکھا رہا ہے، دنیا ایسی ہے، دنیا ویسی ہے، دنیا کو پاؤ، دنیا کو چاہو، ہر چیز دنیا کے لیے کرو تم۔ تو ہمیں دنیا کے جھانسے میں ڈال رہا ہے، دنیا کی لذتیں دکھا رہا ہے، اور سب سے پر شکاں ڈال رہا ہے کہ آخرت ہوگی، کون دیکھیں آخرت ہوگی؟ جب ہوگی تو ہوگی، پہلے دنیا دیکھیں گے نا ہم لوگ۔ تو یہ شک ڈال رہا ہے، یہ شیطان کے کام دیکھیں کس طرح سے کر رہا ہے۔ پھر ہمارے دین پر چلنا کتنا مشکل ہے، یہ بھی وہی بتا رہا ہے ہمیں۔ دین پر چلنا آسان نہیں ہے، مشکل ہے، یہ بھی شیطان ہمیں کنفیوز کر رہا ہے، دیکھیں یہ باتیں ہمارے دلوں میں ڈال کر، اور گناہوں کو خوبصورت بنا رہا ہے۔ تھوڑی پی لیے تو کیا ہوا، کچھ نہیں ہوتا۔ تھوڑا کھیلے تو پیسوں سے کیا ہوا، کچھ نہیں ہوتا۔ دیکھیں لذت بڑھا رہا ہے کیسے، دیکھیں گناہوں کو خوبصورت بنا کر پیش کر رہا ہے، تاکہ مجھے گناہ کرتے وقت تکلیف نہ ہو، آسانی ہو، تبھی تو گناہ ہوتا ہے نا۔ انسان گناہ کیسے کرتا ہے، اس کو پتا ہے وہ اسے تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے۔ نیکی کرنی ہے تو اسے تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن برائی کرتے وقت اسے بالکل تکلیف نہیں ہوتی۔ کیوں؟ وہ چیز خوش نما بنا کر، خوش رنگین بنا کر پیش کر رہا ہے۔ یہ کام کس کے ہیں؟ یہ شیطان کے کام ہیں سارے۔ تو ہمیں الرٹ رہنا ہے اس شیطان سے۔ اللہ اتنا سب کچھ بتا رہا ہے ہمارے دشمن کے بارے میں، پورا دشمن کے ہتھیار بتا رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ تو ہم کیوں آنکھیں موندے پڑے ہوئے ہیں؟ ہم کیوں نہیں دیکھ رہے اس شیطان کو؟ تو یہ چیزیں دیکھیں یہاں پر خطرناک پیش کی جا رہی ہیں۔ تو یہ شیطان کی تدبیریں ہیں، اس کی پلاننگز، پلاٹنگز جس کو بولتے ہیں۔ وہ اس کو نیند نہیں ہے، شیطان کو نیند نہیں ہے۔ کیوں؟ اس نے اللہ سے وعدہ کر کے آیا نا، ہمیں نیند ہے پوری۔ تو یہاں پر دیکھیں تھوڑا نیٹ کا پرابلم ہو رہا ہے، صبر سے بیٹھے رہیں پلیز، تھوڑا نیٹ کا پرابلم ہو رہا ہے یہاں پر۔ تو یہاں پر شیطان پوری چالیں چل رہا ہے ہمیں گمراہ کرنے کے لیے، اور ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہے۔ سب سے بڑی بات کیا ہے کہ ہم گناہ کے کام کرتے ہیں، ہمیں پتہ بھی چلنے نہیں دے رہا یہ شیطان۔ تو یہ خطرناک چیز ہے جو ہمیں اس سے باز رہنا ہے۔ شیطان کے وسوسے سے بچنے کی ضرورت ہے، وہ وسوسے جو ڈال رہا ہے ہمارے دلوں میں، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اور انسان پر ہر زور وہ ڈال رہا ہے، جتنا پاسبل وہ زور ڈال رہا ہے، طرح طرح سے زور ڈال رہا ہے۔ بلکہ انسانوں کا جو کمزور وقت ہوتا ہے، کمزور پہلو ہوتا ہے، وہیں پر یہ ڈاکے ڈالتا ہے، کمزوری میں یہ ڈاکے ڈالتا ہے انسان کی۔ تو شکر گزاری کا مفہوم یہاں پر ہمیں سمجھنا چاہیے، یعنی شاکرین کا مطلب شکر گزار۔ بعض تفسیر میں شاکرین کو محدین یعنی اصل شکر گزار وہ جو اللہ کی وحدانیت پر قائم رہیں۔ یعنی یہاں پر شکر گزاری کے بارے میں ایک ڈیفینیشن آیا ہے کہ کون شکر گزاری کون کرتا ہے، یعنی اصل وہ ہے جو اللہ کی وحدانیت پر قائم رہتا ہے۔ تو یہاں پر مین سمجھنے کی کیا بات ہے اس آیت کے اندر، کہ شیطان کا چیلنج، شیطان نے چیلنج کیا ہے اور انسانوں کو گمراہ کرنے کی قسم کھائی ہوئی ہے۔ تو یہ چیلنج یہ آیت ہمیں بیان کر رہی ہے۔ تو آگے چلتے ہیں ہم 18 آیت پر۔ قَالَ اخْرُجْ مِنْهَا مَذْءُومًا مَدْحُورًا لَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ۔ یعنی کیا فرما جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ اے ابلیس یہاں سے ذلیل اور مردود ہو کر نکل جا، اللہ آرڈر پاس کر رہا ہے،
اور جو لوگ تیرے پیروکار بنیں گے میں تیرے ساتھ ان سب کو جہنم میں پھینک دوں گا. دیکھیں کیا کہہ رہا ہے, لمن طبیع کا, جس نے تیری اطاعت کری, منہم لأملأن جہنم, میں تیرے ساتھ ان کو بھی جہنم میں ڈالوں گا. ٹھیک ہے, دیکھیں یہ کتنی بڑی چیز اللہ نے یہاں پر یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تنبیہ پاس کری ہے ہمارے لیے کہ ہمیں ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جہنم رسید کر دوں گا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر شیطان کو اس کے سرکشی اور نافرمانی کی وجہ سے ذلت, مردودگی اور رحمت سے دوری کے ساتھ نکالتا ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے ان لوگوں کو بھی سزا اللہ دے گا, شیطان کو صرف نکالنے پر نہیں بلکہ ایک واضح قانون الہی فرماتے ہیں, جو کوئی بھی انسان شیطان کی پیروی کرے گا وہ بھی شیطان کے ساتھ جہنم میں چلا جائے گا. تو یہ حکم اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ انسان کے اعمال کے ذمہ دار اللہ کے سامنے خود اسی پر عائد ہوتی ہے. یعنی شیطان انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن فیصلہ انسانی ارادے کا ہے کہ وہ گمراہ کو اختیار کرے یا اللہ کی ہدایت کو. بہت بڑی بات دیکھیں یہاں پر اس آیت میں. دیکھیں ہمیں گمراہ تو شیطان ہی کرتا ہے, تو کیا اللہ کو کل جا کے ہم بولیں گے شیطان نے ہمیں گمراہ کیا تھا؟ لیکن یہاں ہماری آزمائش کہاں پر ہے کہ اللہ نے ایک کہا ہے, شیطان نے ایک کہا ہے. تو ابھی اللہ یہ دیکھے گا ہم کس کی مان کر چلتے ہیں, شیطان ابلیس کی مان کر چلتے ہیں کہ اللہ کی مان کر چلتے ہیں. تو یہاں پر ہمارے ارادے کی ٹیسٹ ہے, ہمارے دل میں جو کچھ ہو رہا ہے اور اس کے بعد ہم عمل کرتے ہیں اس کا ٹیسٹ ہو رہا ہے یہاں پر. تو ہمارے ارادے کا ٹیسٹ ہے یہاں پر, ہماری نیتوں کا ٹیسٹ ہے یہاں پر. تو بہت خطرناک بات ہے یہاں پر دیکھیں جو ہمیں سمجھ لینی چاہیے. جو لوگ شیطان کے مشوروں پر اپنے راستے چھوڑ کر چلیں گے ان کی انتہا بھی شیطان کی طرح ہی ہوگی. یعنی شیطان کا سن کر شیطان کے راستوں پر چلیں گے تو پھر ہمارا بھی وہی ہوگا حشر جو شیطان کا ہو چکا ہے. تو یہ آیت شیطان کی سزا اور انسان کی اپنی چوائس کے درمیان فرق کرا رہی ہے. دیکھیں ہماری چوائس, انسانوں کی چوائس یہ دیکھ رہی ہے, ایک طرف اللہ کا رحم ہے, دوسری طرف اللہ کی عدالت ہے, جس میں انسان کی اپنی مرضی کا کردار بہت اہم ہے. یعنی ہماری مرضی دیکھی جائے گی کہ میں میری مرضی سے چلی تھی یا کیا, یہ اللہ یہاں پر دیکھنے والا ہے. اللہ نے شیطان کو یہاں صرف کیا ہے, ذلیل اور کیا ہے, مردود قرار دیا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جو پنشمنٹ دیا ہے. تو اللہ پھر وعدہ کرتا ہے کہ جو لوگ اس کے نقش قدم پر چلیں گے میں ان کو بھی اس کے ساتھ جہنم رسید کر دوں گا. آگے چلتے ہیں. تو یہاں پر وہی سمجھنا ہے کہ شیطان کے نقش قدم سے ہمیں بچنا چاہیے. 19 دیکھیں, 19 آیت دیکھیں, وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ زَوْجُكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. یہ بھی دیکھ خطرناک آیت ہے. اور اے آدم, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہا ہے, اے آدم تم اور تمہاری زوجہ, یعنی اس وقت آدم علیہ السلام سے کہا تم اور تمہاری بیوی کیا ہے, جنت میں جا کر رہو, جہاں سے چاہو وہاں سے کھاؤ, مگر اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم دونوں ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. تو یہ آیت آلریڈی ہو بھی چکی ہے. یعنی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار ریپیٹ کر رہا ہے, وہ اسٹوری ریپیٹ کر رہا ہے جب آدم علیہ السلام کو جنت میں رہنے کے لیے اجازت دی تھی, آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو. تو وہی یہاں پر ریپیٹ کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ یعنی حضرت حوا علیہ السلام کو جنت میں رہنے کھانے کی آزادی دیے, جنت کی نعمتیں دیے, جنت میں موجود تمام چیزیں ان کے لیے حلال اور لذیذ تھیں. جہاں سے کہا کیا, جہاں سے چاہو وہاں سے کھاؤ مگر ایک درخت کے پاس مت جانا. تو ایسے کیا تھا اس درخت کے پاس, جنت پوری دے دی,
لیکن ایک درخت کے پاس نہ جانے کا آرڈر دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. مطلب کیا؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر وہ ایسا نہیں کہ کوئی ایک نعمت چھین لی ہے انسانوں سے، بلکہ اللہ یہاں دیکھنا چاہتا ہے اتنا دینے کے باوجود ایک چیز کو میں نے روکا تو یہ میری بات مانتے ہیں کہ نہیں مانتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، بس یہی دیکھنا تھا اللہ کو. وہ کوئی پیڑ جہاں پر نہیں جانے کو کہا اللہ نے، وہ کوئی اتنا وہ اعلیٰ پیڑ بھی نہیں تھا وہ، لیکن اللہ نے سب کچھ جنت کا دے دیا، چھوڑ کر ایک پیڑ، چھوڑ کر ایک پیڑ. وہ کیسا ہوگا پیڑ؟ لیکن اللہ وہ پیڑ کیوں کہا اللہ نے؟ کیوں؟ اللہ کو دیکھنا تھا کہ یہ بندہ میری بات سنتا ہے یا شیطان کی بات سنتا ہے. وہ پیڑ کی کوئی اہمیت نہیں ہے، دس از جسٹ ایگزامپل. لیکن اللہ کو دیکھنا تھا کہ اس بندے نے میری یہ اطاعت کری یا نہیں کری. یہ چھوٹی سی بات پر اطاعت کری کہ شیطان کا ہو گیا. یہ اللہ کو ٹیسٹ کرنا تھا. دیکھیں یہ آزمائش کا حصہ تھا اللہ کا. انسان اپنے حدود کا احترام کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی بات کو مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے. اور پھر اللہ نے کہا تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، فتکونا من الظالمین. یعنی یہاں ظالم کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے حدوں کو توڑنے والا ظالم ہے. اللہ نے جو لمٹس رکھے ہیں ہر جگہ، اللہ نے، آپ قرآن پڑھو گے ہر جگہ اللہ کی حدیں ہیں. اتنا تک کرو پھر اس کے آگے مت بڑھو، یہاں تک جاؤ پھر آگے مت جاؤ. اسے پورے لمٹس ہیں اللہ کے. تو اللہ ایک حد بتاتا ہے. دیکھیں کہا پورے جنت کا جو چاہے سو یوز کرو، کھاؤ پیو، لیکن یہ ایک درخت میرے لیے چھوڑ دو، یہاں مت جاؤ. اب اتنا سب کچھ پانے کے بعد ایک درخت کی کیا ہی بات تھی بولو، لیکن فیل ہو گئے. کیوں؟ یہ وہ چیز جس چیز سے روکا تھا وہیں پر جانے کو شیطان نے اکسایا آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو، وہیں پر اکسایا. دیکھیں کیوں؟ شیطان کیا چاہتا تھا؟ اس پیڑ کا درخت کا واقعی پھل کھلانا چاہتا تھا. شیطان بہت چالاک. شیطان جانتا تھا کہ اللہ کی نافرمانی میں ان بندوں سے کراؤں. ابھی آدم اور حوا علیہ السلام سے نافرمانی کرانی تھی اور وہ کرا کے چھوڑ دیا. اس نے کرا کے مانا. اس نے دیکھیں کیسا یہ شیطان ہوگا، یہ سمجھ لیں آپ. آگے جاتے ہیں ہم. تو یہاں پر ہمیں کیا سمجھ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جب کہا کہ تم سب کچھ کھاؤ پیو لیکن وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ، یہ ایک درخت کو چھوڑ دو باقی سب تمہارا ہے. لیکن وہ ایک ہی درخت کے لیے دیکھیں سب کچھ شیطان نے انہیں ورگلایا، انہیں بھڑکایا اور اللہ کی نافرمانی کرنے میں اکسایا اور کامیاب بھی ہو گیا. پھر اللہ نے کیا کیا؟ فتکون من الظالمین، تو تم کیا ہو جاؤ گے؟ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. یعنی اللہ کے احکاموں کو توڑنا، چاہے کوئی بھی، ایک دو نہیں، کسی چھوٹے سے چھوٹے بھی احکام کو توڑنا یا اللہ کی نافرمانی کسی بات میں کرنا، ہم ظالم ہیں، ہم ظالموں میں سے ہو جاتے ہیں. اسی لیے اللہ نے یہی کہا کہ ورنہ اگر تم میری بات نہیں مانو گے، دیٹ از دا وارننگ فار آل آف اس. تب تو آدم علیہ السلام کو دیا، اب ہم سب کے لیے کہ تم میرے احکاموں کا اگر نہیں مانو گے تو تم ظالم ہو جاؤ گے. ظالم ہو نہیں جو ظلم کر رہے ہیں، ظالم ہم بھی ہو سکتے ہیں جو اللہ کے احکاموں کی نافرمانی کریں گے، تو ہم بھی ظالم ہو سکتے ہیں. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. تو پناہ مانگے اس چیز سے. پھر آگے 20 فوسوس لہما الشیطان لیبدی لہما ما اوری عنہما من سوآتہما وقال ما نہاکما ربکما عن ہذہ الشجرہ الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین.
फिर यहाँ पर तर्जुमा देखें, फिर शैतान ने इन दोनों के दिलों में वसवसा डाला। देखें अभी मैंने जो कहा वही बात अभी आ गई। देखें दोनों के दिल में वसवसा डाला ताकि इनकी शर्मगाहें जो इनसे पोशीदा थी उनके सामने जाहिर कर दे, और कहा तुम्हारे रब ने तुम्हें इस दरख्त से सिर्फ इसलिए रोका है कि कहीं तुम फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा जिंदा रहने वालों में यानी हमेशा जन्नत में रहने वालों में से ना हो जाओ। कितनी बड़ी बात कही। देखें ललचाने वाली चीज। देखें कहते ना हम किसी को बोटी दिखाते हैं, कुत्ते को बोटी दिखाते हैं, हड्डी दिखाते हैं, ललचाते हैं ना उनको। हाँ, बकरी को घास दिखाते हैं, नजदीक लेकर आते हैं, गाय को घास दिखाते हैं, चारा दिखाते हैं नजदीक। ये ललचाने की देखे तरतीब देखे उस जमाने से। शैतान ने क्या कहा, तुम अगर इस पेड़ के फल को नहीं खाओगे तो तुम फरिश्ते नहीं बन जाओगे। यानी तुम्हें अगर फरिश्ते बनना है, हमेशा हमेशा के लिए जिंदा रहना है, तो तुम्हें क्या करना है, इस पेड़ की पास या इसका पेड़ का फल जो भी है वो तुम्हें खाना है ताकि तुम फरिश्ते बन जाओ और हमेशा कहाँ रहो, जन्नत में रहो। तो इस आयत की मुख्तसर एक तफसीर देखें, शैतान की वसवसा बाजी देखें। इस आयत में अल्लाह ताला बतलाते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा जन्नत में थे तो शैतान ने इनके दिलों में वसवसा डाला। शैतान सामने आ नहीं सकता, शैतान नजर नहीं आ सकता। शैतान सिर्फ हमारे दिलों से खेल सकता है, हमारे अंदर वसवसे भेज सकता है शैतान। ये उसकी ताकत है, ये अल्लाह ने उसको हथियार दिया हुआ है। तो ये चीज देखें वो अल्लाह ताला ने यहाँ बताया कि किस तरह से हजरत आदम और हवा अलैहिस्सलाम को शैतान ने उनके दिलों में वसवसा डाला। इस वसवसे का मकसद क्या था कि इनकी शर्मगाहें और लिबास पर्दे की हकीकत इनके सामने लाए, यानी इन्हें गुमराह कर दे और इन्हें एहतियाती की तरफ रगबत करे। यानी शर्मगाह सामने लाना मतलब क्या, देखिए ये एक प्राइवेसी है, ये प्राइवेट थिंग्स हैं जो अमूमन किसी के सामने हम खोल नहीं सकते। मतलब हमारे इज्जत को क्या है, हमारी इज्जत दागदार हो सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए हमारी इज्जत बेइज्जती का रास्ता है। तो अगर हम अल्लाह की बातों को नहीं मानते, अल्लाह की हम नाफरमानी करते हैं, उसका हुक्म बजा नहीं लाते हैं, इट मीन्स हम अपने शर्मगाहें खोल रहे हैं। दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड हाउ सीरियस दिस मामला इज। अल्लाह की इताअत गुजारी ना करना हम कितने मतलब बेहुदा काम कर सकते हैं, ये हमें यहाँ समझना है। अपनी शर्मगाह कोई भी चाहे कम से कम भी अकल हो कभी भी अपनी शर्मगाहें नहीं खोलेगा। तो इसका मतलब क्या हमें समझना है कि अल्लाह की इताअत हमें किस तरह से करनी है, कितना सीरियस मैटर है। देखिए अल्लाह की इताअत गुजारी करना, अल्लाह की फर्मा बरदारी करना, तो उसे हमें कंपैरिजन में उसके बदले में बता दिया कि जैसे एज इफ हम अपने शर्मगाहें खोल रहे हैं। शैतान ने झूठी दलील दी, उसमें भी हमें समझ नहीं आई कि अल्लाह ताला ने इसे इस दरख्त से इसे इसलिए रोका है कि तुम फरिश्ते ना बन जाओ। क्या सच बात की, झूठ बात की, लेकिन आ गया, बहकावे में आ गए इंसान। और इंसान जिस्मानी हालत और फितरत से बालातर हो जाओ, यानी तुम ताकत कुव्वत वाले बन जाओ, हमेशा के लिए जिंदा हो जाओ अगर तुम इस पेड़ का फल खाओगे तो। इस तरह से उसने वर्गलाया शैतान ने, तो तुम हमेशा जिंदा रहने वालों में शामिल हो जाओगे, यानी हमेशा जन्नत में रहोगे तुम। तो ये एक झूठी फरेब थी, फरेब था ये जो शैतान ने खेला इंसानों के साथ। तो यहाँ पर देखें भूल भुलाइयां और गुमराही करना शैतान की बड़ी चालाकी है। शैतान के पास ऐसे ऐसे प्लानिंग्स हैं, प्लॉटिंग्स हैं जो वो करके हमें गुमराह कर सकता है, अच्छे अच्छों को गुमराह कर सकता है। तो खूबसूरत वादे भी करता है शैतान, क्या करता है, खूबसूरत वादे भी करता है हमें, और हमारे जहनों को क्या है, वर्गलाता है ये शैतान। तो इसकी हकीकत क्या है, अल्लाह ताला ने इन्हें तो फरिश्ते बनने का वादा किया था, नहीं हमेशा जिंदा रहने का, बल्कि दरख्त का हुक्म सिर्फ एक आजमाइश था।
اللہ کو آزمانا تھا کہ کیا یہ میرے بندے میرا آرڈر فلفل کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. تو اہم سبق کیا ہے؟ یہ آیت ہمیں کیا بتاتی ہے کہ شیطان کے وسوسوں کے ذریعے انسانوں کے ذہنوں میں جھوٹے یعنی فریب خیالات ڈالنا یہ شیطان کا کام ہے. یعنی شیطان عموماً حقیقت کو پردے میں رکھ کر غلط چیزیں ہمیں دکھاتا ہے. سچائی کبھی نہیں دکھائے گا، حقیقت کو چھپائے گا، غلط چیزوں کو سامنے رکھے گا. تو انسان کیا ہوتا ہے پھر؟ ڈاواں ڈول ہو جاتا ہے، ہل جاتا ہے انسان اتنا کہ وہ پھر شیطان کا ساتھی بن جاتا ہے. تو یہ یہاں پر چیز پتہ چلتی ہے کہ شیطان کس طرح سے جال بچھاتا ہے انسانوں کو راستے سے ہٹانے کے لیے، اور ہمیں کتنا چوکنا رہنا چاہیے شیطان کے جالوں سے. آگے 21، وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین، اور اس نے ان دونوں سے قسم کھا کر کہا بے شک میں تمہارا خیر خواہ ہوں. اور دیکھیے قسم بھی کھائی دیکھو شیطان نے، نہیں دیکھو میں قسم کھاتا ہوں، میں جو بات کرتا ہوں سچ کر رہا ہوں. جب کوئی قسم کھاتا ہے تو آپ یقین کرتے ہیں نہیں کرتے؟ ہم دنیا میں عموماً قسم کھانے والے کو سچ مانتے ہیں. اس شیطان نے میں دیکھو قسم کھایا اور کہا نہیں میں تمہارا بھلا چاہتا ہوں، میں سچ بولتا ہوں، میرے بات کا یقین کرو. یہ اس نے کہا. تو اس کی چالاکی یہاں بتائی جا رہی ہے کہ شیطان نے ایک چالاکی سے آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا علیہ السلام کو فریب دیا اللہ کے نام پر قسمیں کھا کر، اور ان کو سچا اور مخلص خیر خواہ سمجھا کہ میں بڑا مخلص ہوں، میں سچا ہوں، میں سو اینڈ سو ہوں. اس طرح سے اس نے آدم اور حوا علیہ السلام کو ورگلایا. فَدَلَّاهُمَا بِغَرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ. دیکھیں یہاں پر اس کی ترجمہ دیکھیں. پھر شیطان نے انہیں دھوکے میں لایا، بس جب انہوں نے اس درخت کا پھل چکھا تو ان کی شرمگاہیں ان کے سامنے ظاہر ہو گئیں، اور دونوں نے جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانپ لیا. پھر ان کے رب نے انہیں پکارا اور کیا کہا؟ کیا میں نے تمہیں دونوں کو اس درخت سے نہیں روکا تھا اور نہ تم کو بتایا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ دیکھیں شیطان کے بارے میں اللہ نے وارن بھی کیا تھا یہ تمہارا کھلا دشمن ہے بول کے، پھر بھی تم نے اس کی باتوں میں آ گئے، اس کے جھانسے میں آ گئے. تو یہاں پر شیطان کا دھوکہ دیکھیں آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو غرور یعنی فریب دھوکے میں ڈال کر ان کو اللہ کے حکم کی نافرمانی کرنے میں لگا دیا. تو یہاں پر شرم گاہیں کھل گئی ان کی. کیا مطلب؟ دونوں نے اس درخت کا پھل چکا تو ان کی شرم گاہیں جو پہلے سے ڈھانپی ہوئی تھی، یعنی دونوں کو ایک دوسرے کی شرم گاہیں نہیں نظر آ رہی تھی، ڈھانپی ہوئی تھی، تو یہ ظاہر ہو گئی. یعنی دیکھ سکتے تھے وہ ایک دوسرے کو، پورا ننگا دیکھ سکتے تھے نعوذ باللہ. تو اس کے نتیجے میں انہوں نے کیا ہے؟ جنت کے پتوں سے اپنے آپ کو ڈھانپنا شروع کیا. ان کو شرم محسوس ہوئی تو کیا کریں گے؟ ابھی کپڑے تو تھے نہیں، تو پتوں سے ڈھانپنا شروع کر دیا. یہ ایک فطری احساس ہے، یعنی انسان میں اللہ تعالیٰ نے یہ احساس ڈالا ہوا ہے کیا کہ اس کو شرم آتی ہے تو اپنے آپ کو ڈھانپ لیتا ہے. یہاں انہوں نے پتوں سے ڈھانپنا شروع کر دیا. ایک فطری احساس جو ہے ہمارے اندر ہے، جو گناہ کے بعد انسان کو اس کے اعمال کی حقیقت کا احساس دلاتی ہے. یعنی انہوں نے جو گناہ کیا تھا وہ انہیں پتا چل گیا، اسی وجہ سے ایسا ہوا، بلکہ ان کو پتا چل گیا. تو یہ کتنی خطرناک بات ہوئی ان کی. اللہ تعالیٰ کی پکار، اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا یاد دلایا کہ تمہیں اس درخت سے میں نے روکا نہیں تھا. اللہ نے تمہیں یہ بھی بتایا تھا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے. ہمیں نہیں پتا آج ہمیں بھی تو پتا ہے نا کہ دشمن ہمارا کھلا دشمن ہے شیطان. یہ پکار دراصل اللہ کی طرف سے ایک رحمت اور نصیحت تھی ان کے لیے.
ताकि वो अपने अमाल का के बारे में सोचें कि उन्होंने क्या गलत किया। अल्लाह ने ये क्यों कहा? अल्लाह ताला चाहता था उन्हें अलर्ट करना कि तुमने मेरी नाफरमानी करी अभी अभी, और बहुत बड़ी बड़ी नाफरमानी करी। तो शैतान की चालाकी, शैतान अपने फरेब में इंसान को गलत वादे और झूठी उम्मीदें दिलाता है ताकि इंसान को अल्लाह के हुक्म से हटाए। ये असल दुश्मनी है जो वो निभा रहा है शैतान हमसे। शर्म और हया का ज़हूर उनके शर्मगाहों के जाहिर होने से जाहिर होता है कि गुनाह इंसान के फितरत और हया को मुतासिर करता है। यानी गुनाह यानी ये भी शर्म होने की चीज है। अगर मेरे मेरे से कोई गुनाह सरदर्द होता है तो मुझे शर्म होकर मर जाना चाहिए। मतलब शर्म एक ऐसी चीज है, गुनाह भी करो तो हमें शर्म आनी चाहिए, ना कि डट कर सामने क्या बोलते सर उठाकर चलना चाहिए। तो यहाँ पर शर्म को देखिए किस तरह से गुनाह को शर्म के साथ मिलाया गया है। कंपैरिजन देखें दोनों का। तो अल्लाह का वादा क्या है? तो अल्लाह ने पहले ही वादे किया था, लेकिन फिर भी इंसान ने शैतान पर भरोसा किया। इतना करने के बाद भी अल्लाह ने कहने के बावजूद इंसान ने क्या किया? शैतान पर भरोसा किया। जिससे हमारे लिए क्या, अल्लाह ताला की नसीहत को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला जो भी कहता है उसको हमें मानना चाहिए, नजरअंदाज कभी भी नहीं करना चाहिए। तो आगे चलते हैं। क़ाल रब्बना ज़लमना अनफुसना। अब इनको पता चल गया हमने गलत कर दिया, हमें गलती गुनाह कर दिया। अब दुआ कर रहे हैं। अब दोनों आदम और हवा अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं। काल रब्बना ज़लमना अनफुसना, ए रब हमने, ए हमारे रब हमने गुनाह किया। ए अल्लाह हमने जुल्म किया, हमारे ऊपर, हमारी जान के ऊपर हमने जुल्म किया। और अगर तू अगर हमें नहीं बख्शेगा, व वो इल्लम तगफिर लना, अगर तू हमें नहीं बख्शेगा, वो तरहमना, अगर तू हम पर रहम नहीं करेगा, लनकुनन्ना मिनल खासिरीन, तो हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। यानी अल्लाह से अब गिड़गिड़ा कर दुआ कर रहे हैं दोनों। मालूम पड़ा गुनाह हो गया। अब वो तकब्बुर नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। उन्हें पता चला वो शैतान के झांसे में आ गए। अब वो अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह, हमने तो अपनी जानों पर, अपने नफ्सों पर जुल्म कर ही दिया। अब तूने अगर हमें माफ नहीं किया, क्यों, माफ करने का हक तो सिर्फ तेरा है। तूने अगर हमें माफ नहीं किया, तूने हम पर रहम नहीं किया, तो हम कौन होंगे? हम हमेशा लॉस में रहेंगे, हम खासरीन में से होंगे। खासरीन यानी खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। तो यहाँ पर क्या है? गलती, देखिए गलती फिर तौबा, ये हम इंसानों का होना चाहिए। गलती होती है, लेकिन गलती को समझने के बाद तौबा करना बहुत जरूरी है। इस्तगफार करना कितना जरूरी है, ये यहाँ ये आयत बताती है। तौबा, आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सामने अपनी गलती का एतराफ किया। हाँ अल्लाह, हमसे गलती हो गई। तो इन्होंने अपने नफ्स पर जुल्म किया, यानी अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करी, नाफरमानी करी। तो इसका एतराफ और आंखों के सामने अंजाम कबूल करना सच्ची तौबा करना है। यानी हमें पहले एक्सेप्ट करना कि हम गुनाह करें, फिर तौबा करना, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर मांगना कि अल्लाह हमें माफ फरमा। तो यहाँ पर ये चीज पता चलती चलती है कि गुनाह करे तो नहीं, इंसान से गुनाह होते हैं, लेकिन वक्त रहते हमें अल्लाह से तौबा इस्तगफार कर लेना चाहिए, वक्त को गंवाना नहीं चाहिए। अगर अल्लाह उनकी माफी न फरमाए और न ही उन पर रहम करे तो यकीनन वो खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे, यानी दुनिया और आखिरत में वो नुकसान में रहेंगे। तो अल्लाह की रहमत से महरूम लोगों में शामिल होंगे, यानी जिन पर अल्लाह ताला ने जिल्लत और रुसवाई डाली है, यानी जहन्नम रसीद किया है, वहीं पर हम भी चले जाएंगे। तो ये दुआ इंसान की तौबा और अल्लाह की रहमत की तरफ रुजू है। यानी किस तरह से इंसान को तौबा करना चाहिए और अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए। इंसान जब अपनी नाफरमानी कबूल करता है, अल्लाह से बख्शिश मांगता है, तो तौबा का असल तौबा यही होती है। यानी अल्लाह से तौबा करना क्या है, ये यहाँ पर हमें समझाया गया है। आगे चलते हैं 24। क़ाल हबितू बादुकुम लिबाद अदू वलकुम फिल आरदी मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन।
24 आयत क्या कह रही है? अल्लाह ताला ने फरमाया उतर जाओ, तुम में से बाद एक दूसरे के दुश्मन हैं। तुम क्या हैं? तुम दोनों एक दूसरे के दुश्मन हो, और तुम्हारे लिए जमीन में एक रिहाई ठिकाना है और जिंदगी का सामान है, एक मुकर्ररा वक्त के लिए। और क्या कहा अल्लाह ने? देखिए यहाँ पर हमारे लिए मेन लेसन बैठा हुआ है। देखिए अल्लाह ताला ने कहा तुम दोनों इस दुनिया में उतर जाओ, ये जमीन मैंने तुम्हारे लिए बनाई है, यहाँ पर हर चीज मुहैया की है, हर चीज जो तुम्हें तुम्हें लगने वाली है मैंने यहाँ दी हुई है, हर नियामत दी हुई है। लेकिन तुम्हें सिर्फ वहां एक वक्त तक रहना है, हमेशा नहीं। अल्लाह ने ये नहीं कहा बस जाओ वहां रहो खाओ पियो ऐश मनाओ, नहीं। तुम्हें वहां पर एक वक्त तक दोनों को रहना है, साथ में रहना है दोनों को जाकर। और जब मैं बुलाऊंगा तब आपका आना है, वापस दोबारा आना है, मतलब मौत के बाद। तो ये यहाँ पर देखिए पूरी फिलॉसफी समझ में आती है इंसानों की, इस दुनिया की, और हम इंसानों की और शैतान की। तो ये हुक्म आदम अलैहिस्सलाम, उनकी जौजा ने हवा अलैहिस्सलाम और उनके बेटों की तरफ इशारा है कि वो जन्नत से जमीन पर तशरीफ ले आए। जन्नत में थे, फिर जमीन पर अल्लाह ने उस वक्त उन्हें भेजा। ये न सिर्फ एक इंसानियत का आगाज यहाँ से शुरू होता है, यानी किस तरह से इंसानियत का आगाज जमीन पर शुरू हुआ, यहाँ से शुरू होता है। अल्लाह ने क्या कहा? तुम एक दूसरे के दुश्मन हो। इंसान और शैतान के दरमियान नफरत और दुश्मनी यहाँ पर अल्लाह ताला ने बता दी। इंसान और शैतान, इंसान और इंसान, इख्तलाफात और कशमकश। इंसानों के अंदर कशमकश रहेगी, लेकिन इंसान और शैतान में दुश्मनी रहेगी। तो इस आयत में यह हकीकत बयान की गई है कि जमीन पर जिंदगी में इंसान एक दूसरे के लिए बाज़ औकात दुश्मनी और टकराव का सबब भी बन सकता है। तो यहाँ पर ये अल्लाह ताला ने हकीकत वाजे कर दी है कि जमीन में ठिकाना और जिंदगी जीने का सामान है। अल्लाह ताला ने वाजे अल्फाज में कहा कि जमीन इंसानों के लिए रिहाइश गाह है, यानी रहने की जगह है, यानी यहाँ रहना जिंदगी का सामान, फायदेमंद सामान तुम्हें मैंने अता किया है, जिसमें रिस्क है, वसाइल है, नियामतें हैं, जिंदगी के तमाम चीजें शामिल हैं। लेकिन ये फानी है, ये भी बता दिया, ये फानी है, हमेशा का नहीं है, टेम्पररी है ये। यहाँ इंसान एक मुकर्ररा वक्त तक रहने वाला है। तो ये जिंदगी हमारी क्या है? आजमाइश, इम्तिहान का। यहाँ हमें अगर खुशियां ना मिली, नो प्रॉब्लम। यहाँ हमें आराम सुकून नहीं मिला, नो प्रॉब्लम। यहाँ हमें दुख ही दुख मिला, नो प्रॉब्लम। ऐसा नहीं कि इस दुनिया में हम ऐश करने आए हैं, ऐश तो हम जन्नत में करेंगे इंशाअल्लाह। इस दुनिया में हम ऐश के लिए नहीं आए हैं। अगर अल्लाह ने मेरे लिए, मेरे नसीब में दुख रखा है, तो ये दुनिया मेरे दुख से ही गुजरेगी, यानी मैंने सामना करना है दुख का अल्लाह की फरमाबरदारी करते हुए। अगर मेरे लिए अल्लाह ताला ने दौलत रखी है, तो उसमें भी अल्लाह ने मेरे लिए आजमाइश रखी है। खाली दौलत दी नहीं, खाओ पियो ऐश मनाओ मेरे पास आओ। तो दौलत में एक एक पाई का